जनाब स्पीकर, नो क्रॉस टॉक प्लीज, नो क्रॉस टॉक मुझे प्लीज, हैरत हुई नो क्रॉस टॉक हैरत प्लीज। हुई कि ये कह रहे हैं कि नेहरू सो रहा था। यानी आज के दौर का पेब्लो एस्कोबार हमें बता रहा है कि नेहरू सो रहा था। इनकी पार्टी, जिनके अकाउंट्स के ऊपर, जिनकी बातों के ऊपर ऐसी बातें हैं कि आदमी बात करे तो शर्म से डूब मरते हैं। 30 साल इन्होंने हुकूमतें की और आज हमें से सवाल पूछ रहे हैं। जनाब स्पीकर, वो कहते हैं ना, वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। अगर इन्होंने अपने घरों के ऊपर जो वहां पर पैलेसेस क्रिएट किए हैं शरीफ फैमिली ने, आज वो पैलेसेस क्रिएट ना किए होते, आज इन्होंने मरी के ऊपर, आज इन्होंने पंजाब के ऊपर अपने वसाइल खर्च किए होते जनाब स्पीकर, आज हमें यह दिन ना देखना पड़ता। लेकिन ये जो बोने हैं, जिनकी हैसियत और कद नहीं है बात करने के, आज आकर के उस हुकूमत से हिसाब मांगना चाहते हैं जिन्होंने 3 साल में 13 नए रिजॉर्ट्स बना दिए। हमने पाकिस्तान के अंदर नए शहरों की बुनियाद रखी। वजीर आजम इमरान खान ने पाकिस्तान में आके पहली बार यह तवज्जो दिलाई कि माहौल के ऊपर भी कोई बात होनी चाहिए। पाकिस्तान के वजीर आजम ने पहली बार आके ये बात कराई कि हमारे दरख्त खत्म हो रहे हैं। ये सिर्फ इमरान खान था जिसने पाकिस्तान में आके टूरिज्म की बात की। और आज जब पाकिस्तान में एक इंटरनल टूरिज्म का, एक अंदरूनी सियाहत का एक इनकलाब बर्पा हो चुका है, तो आज हमें ये सबक दे रहे हैं कि आपको क्या करना चाहिए था और क्या नहीं करना चाहिए था। जनाब स्पीकर, मरी के वाकये के ऊपर जिस तरह से मैंने आपको अर्ज किया, हर आंख अश्कबार, हर पाकिस्तानी का दिल उसके ऊपर रो रहा है। लेकिन इसके दो हिस्से, एक हिस्सा ये है कि क्या ये वाकया होने से रोका जा सकता था, और दूसरा हिस्सा ये है कि जो रेस्क्यू एफर्ट हुई उसके बाद आप प्लीज मेहरबानी करें, आप शोर ना करें, तसल्ली से सुन ले। बाकी भी तकरीर करनी है, मेहरबानी करें प्लीज। कोई बात नहीं जनाब स्पीकर, छोटे दिल के लोग हैं, बड़े हॉल में आ गए से दिल तो बड़ा नहीं हो जाता। अपनी बात करें प्लीज। मैं आपसे अर्ज कर रहा था कि इसके दो हिस्से हैं। एक हिस्सा है कि क्या आप ये वाकया होने से रोक सकते थे, और दूसरा हिस्सा है कि क्या आप ये जो रेस्क्यू एफर्ट्स हैं ये कितनी कामयाब हुई। अब जनाब स्पीकर, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि पंजाब की हुकूमत ने इसके ऊपर जो कमेटी बनाई है, 1,64,000 गाड़ियां जो हैं वो 5 दिन में मरी के अंदर दाखिल हुई। ये जो वाकया हुआ, सदाकत अब्बासी साहब यहाँ पे हैं, वो आपको डिटेल में भी बताएंगे, जो हमारे एमएनए हैं मरी से। और मैं इसके ऊपर भी मुझे फख्र है कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमएनए और एमपीएस वहां लोगों के साथ खड़े थे, वो पाकिस्तान के, वो मरी के अवाम के साथ मिलकर रेस्क्यू एफर्ट्स कर रहे थे, तो यहां से साबिक वजीर आजम रहने वाले शाहिद खाकान अब्बासी साहब से लेकर नून लीग का एक भी एमएनए एमपी वहां नहीं गया। यहां बातें सुन लें, कोई और पार्टी कोई वहां पे नजर नहीं आई सवाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। जनाब स्पीकर, हमने जो रेस्क्यू एफर्ट की है, जो पाकिस्तान की सिविल इंतजामिया ने, पाकिस्तान के अफवाज ने, पाकिस्तान के इदारों ने मिलकर के जो रेस्क्यू एफर्ट की है, 1,64,000 गाड़ी मरी में दाखिल हुई है और लाखों लोग उस दिन दाखिल हुए हैं। सिर्फ 24 घंटे के अंदर जनाब स्पीकर ये तमाम रोड क्लियर हुई, ये तमाम जो रेस्क्यू एफर्ट है वो कामयाब हुई। वजीर आला पंजाब मरी में थे, वफाकी हुकूमत मरी में थी, गुजरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान वहां पर मौजूद थे। और ये पता करता है कि जब एक कौम, जब एक लीडर कौम को लीड कर रहा होता है तो वो किस तरह से कामयाब रेस्क्यू एफर्ट्स जो हैं वो करता है। मैं याद नहीं कराना चाहता, दिलखराश वाकयात है, मैं याद कराना चाहता हूं लीडर ऑफ द अपोजिशन को कि बदकिस्मती से, पंजाब की बदकिस्मती से, जब वो वजीर आला थे, हर रोज एक नया हादसा होता था। 100 बच्चे चिल्ड्रन हॉस्पिटल में ऑक्सीजन ना होने से अपनी जान से चले गए। आग लगना मामूल का वाकया बन गया था, बच्चों के हॉस्पिटल में आग लग गई और पंजाब हुकूमत मुंह देख रही थी। परसों इनका इंटरव्यू का एक क्लिप में देख रहा था, मॉडल टाउन का वाकया हो रहा था, फायरिंग हो रही थी, मासूम लोग पुलिस की गोलियों का निशाना बन रहे थे
اور بادشاہ سلامت نے فرمایا کہ میرا تو کام نہیں تھا، میں نے ٹی وی پہ دیکھا کہ پولیس گولیاں مار رہی ہے تو میں نے کہا روک دو۔ یہ تو ان کی ایڈمنسٹریشن کی حالت تھی جناب اسپیکر۔ ان کی تمام تر توجہ جہاں پہ، چاہے وہ ماڈل ٹاؤن ہو، چاہے وہ مری ہو، تمام ترقی اپنے گھروں کے ارد گرد ہوئی ہے۔ یہ بدقسمتی کی بات ہے۔ جناب اسپیکر، ہم نے ایک کلچر ڈیولپ کرنا ہے۔ ہم ایوان کے اندر توقع کرتے ہیں ایک پاکستان کے اندر ایک انٹرنل ٹورزم کی ایک نئی ریالٹی میں جنم لیا۔ انٹرنل ٹورزم کی ایک نئی حقیقت پاکستان میں آئی ہے، جہاں پر لاکھوں لوگ آج الحمدللہ پاکستان میں انٹرنل سیاحت سے لطف اندوز ہونے جا رہے ہیں۔ دیکھیں آپ، یہ بہت سیریس ڈسکشن ہے میرے خیال میں۔ آپ اس طرح نہ کریں، آپ اس طرح کمنٹ نہ کریں۔ دیکھیں دونوں طرف سے میری ریکویسٹ ہے، دونوں طرف سے، کہ آپ پیشنس سے، حوصلے سے سن لیں پلیز۔ میرے دونوں طرف سے آپ لوگ پلیز، مطلب سارے ڈسٹرب رہ گئے، اچھا نہیں لگے گا نا۔ پلیز چھوڑو کہ دونوں سائڈ ڈسکس کریں۔ میرے حکومت اور اپوزیشن دونوں سے ریکویسٹ ہے کہ وہ تحمل کا اور برداشت کا مظاہرہ کرے۔ جو ایک حقیقت، نئی حقیقت ہمارے ہاں ایمرج ہو رہی ہے انٹرنل ٹورزم کے لیے، اس کو پرانے جو ہمارے سیٹ اپس ہیں، ایڈمنسٹریشن سیٹ اپس ہیں، ان کے ساتھ نہیں چلایا جا سکتا۔ لہٰذا ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو ریپلیس کیا جائے، ماڈرن سیٹ اپس لائے جائیں، جہاں پر ایک ایسی انتظامی سٹرکچرز کھڑے کیے جا سکے جو اتنی بڑی آبادی کو کیٹر کر سکے۔ بدقسمتی سے ان 70 سالوں میں، اور ہم نے دیکھا ہے کہ گزشتہ 30 سالوں میں جب یہ دونوں حکومتیں یہاں پر رہی ہیں، بدقسمتی سے یہاں آوے کا آوہ ہی بگڑا ہوا ہے۔ ہر چیز آپ کو نئی بنانا پڑ رہی ہے۔ آپ کو پاکستان کو بنیادوں سے اینٹ لگا کے کھڑا کرنا پڑ رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے ہم نے پاکستان کو، جو ہم نے نیا پاکستان کا وعدہ کیا ہے، نئے پاکستان کو ہم تعمیر کر رہے ہیں، اور ہر اینٹ انشاءاللہ تعالی عمران خان کی قیادت میں یہ پاکستان ایک نیا پاکستان بنے گا، جس میں ان لوگوں کے بچھائے ہوئے زخم لوگ بھول جائیں گے، ان لوگوں کے بچھائے ہوئے کانٹے ہم صاف کر رہے ہیں، چاہے وہ معیشت ہو، چاہے وہ ایڈمنسٹریشن ہو، چاہے وہ سیاست ہو۔ ہر قدم کے اوپر ہم ان لوگوں کے بوئے ہوئے کانٹے صاف کر رہے ہیں جناب اسپیکر، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے آج کے بعد اگلے 7 سال میں بھی آپ دیکھیں گے ان کا رونا دھونا تو یہی جاری رہنا ہے۔ انہوں نے یہاں پہ بھی اور بندے اور کم ہو جائیں گے جتنے ابھی ہیں، یہ رونا دھونا جاری رہے گا، اور عمران خان کی قیادت میں پاکستان انشاءاللہ ترقی کی منزلیں طے کرے گا، اور ٹورزم بھی ترقی کرے گا، اور انشاءاللہ پاکستان کے شہر بھی نئے بنیں گے، ریزورٹس بھی نئے بنیں گے۔ بہت شکریہ جناب اسپیکر۔ جی بلاول بھٹو صاحب۔ وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن لیڈر نے ثابت کیا کہ وہ شعبدہ باز ہیں۔ اگر ماضی میں حکومتوں نے اقدامات کیے ہوتے